बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 सितंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे आर्टिकल 63A के हवाले से जो ख़बरें सामने आ रही हैं कि आर्टिकल 63A में तब्दीली करना चाहते हैं और उसका मकसद ये है कि जी हर सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर कुछ मुनहरिफ हैं और वो आइनी तरमीम के लिए उनकी सपोर्ट हासिल करना चाहते हैं और इस मकसद के लिए ये ख़बरें भी सामने आ रही हैं कि सबसे पहले आर्टिकल 63A में कोई तरमीम की जाएगी और उसके बाद फिर बकिया तरमीम को लाया जाएगा। अब मैं आपके सामने आर्टिकल 63A जो डिसीजन आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, जिसके बारे में बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने आज बहुत अहम गुफ्तगू की है, वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि आर्टिकल 63A में जो सदारती रेफरेंस था 2022 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से वो भेजा गया था, तो वो क्या था और उसमें जो आर्टिकल 63A के हवाले से जो सदारती रेफरेंस था उसमें जो फ़ैसला आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, सवाल क्या पूछे गए थे और फ़ैसला क्या आया था, और उसके बाद क्या अब अगर इस वक्त कोई आइनी तरमीम की जाती है तो वो उसकी क्या हैसियत होगी, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सदारती रेफरेंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर आरिफ अलवी ने उस वक्त वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की एडवाइस पर एक सदारती रेफरेंस भेजा राय लेने के लिए, और इसमें ये रिक्वेस्ट की गई थी कि बताया जाए 21 मार्च को इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश किए जाने के बाद हुकूमती अरकान की जानिब से वफ़ादारी बदलने पर मुमकिना नाअहली के लिए सुप्रीम कोर्ट में आइन की दफ़ा 63A की तशरीह के लिए रेफरेंस दायर किया गया था, जिसमें 4 सवालात थे। ये बेंच था चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाज़ुल हसन और जस्टिस मुनीब अख्तर, और उसमें जो मज़हर आलम मियां खेल और जस्टिस जमाल मंदोखेल उन्होंने फ़ैसले से इख्तलाफ किया था। 5 रुकनी बेंच था, 3-2 से फ़ैसला आया था सदारती रेफरेंस का। सवाल ये पूछा गया था कि आइन की रूह को मद्देनज़र रखते हुए इनहराफ की लानत को रोकने और जो लोटा क्रेसी है, लोटा क्रेसी के ख़िलाफ़ बेसिकली ये था, इनहराफ की लानत को रोकने और इंतखाबी अमल की शफाफियत जमहूरी एहतसाब के लिए आर्टिकल 63A की कौन सी तशरीह काबिल कबूल होगी। आगे उसकी 2 मिसालें दी। अब ये टोटल 4 सवाल थे। पहला सवाल ये था कि भाई आर्टिकल 63A की कौन सी तशरीह बेहतर होगी। पहली, ऐसी तशरीह जो इनहराफ की सूरत में मुकर्ररा तरीक़ेकार के मुताबिक रुकन को डी सीट करने के सिवा किसी पेशगी कार्रवाई मसलन किसी किस्म की पाबंदी या नए सिरे से इलेक्शन लड़ने से रोकने की इजाज़त नहीं देती। कि आर्टिकल 63A जो है वो जो पाबंदी लगाता है वो सिर्फ़ उस सीट से उसका फ़ारिग होना है या उसके बाद उसके ऊपर इंतखाबात लड़ने पर भी पाबंदी लगाना है, ये बताएं। दूसरा, वो मजबूत बामानी तशरीह जो इस तरह के आइनी तौर पर ममनू अमल में मुलव्वस रुकन को ताहयात नाअहल करके मुनहरिफ वोट के असरात को बेअसर करके इस तर्ज़ अमल को जड़ से उखाड़ फेंके। पहला सवाल ये पूछा गया। दूसरा, क्या एक रुकन जो आइनी तौर पर ममनू और अखलाकी तौर पर काबिल मज़म्मत हरकत में मुलव्वस हो उसका वोट शुमार किया जाएगा या इस तरह के वोटों को खारिज किया जा सकता है। तीसरा, क्या वो रुकन जो अपने ज़मीर की आवाज़ सुनकर असम्बली की नशिस्त मुस्ताफ़ी नहीं होता और इनहराफ का मुर्तकिब हो जैसे ईमानदार, नेक और समझदार नहीं समझा जा सकता कि वो ताहयात नाअहल होगा। चौथा ये था कि मौजूदा आइनी और कानूनी ढांचे में फ्लोर क्रॉसिंग वोटों की खरीदो फरोख्त रोकने के लिए कौन से इक़दाम उठाए जा सकते हैं। ये 4 सवालात थे और उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये समाअत की थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तमाम सूबों को नोटिस जारी किए और समाअत के दौरान JUIF के वकील कामरान मुर्तज़ा और एडवोकेट जनरल सिंध पेश हुए। तमाम सियासी जमातों के वकला पेश हुए, उन्होंने दलाइल दिए। दलाइल देने के बाद फ़ैसला महफूज हुआ और उमर अता बंदयाल के ये रिमार्क्स है कि पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी के नताइज भुगतना होते हैं। आर्टिकल 63A में लिखा है कि रुकनीत ख़त्म हो जाएगी, आप नाअहली की मुद्दत का तयन करवाना चाहते हैं तो अब मुद्दत का तयन अदालत ने कहा था कि हम उसको देखेंगे। और उसके बाद फिर ये कई समातें हुई, कई दफ़ा दलाइल हुए और उन दलाइल के बाद ये फ़ैसला महफूज हुआ, जिसके बाद फिर आप जानते हैं कि अप्रैल में ये हमज़ा शहबाज वज़ीर आला बने और फिर उनको बाद में हटा दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सदारती रेफरेंस के काबिल समाअत होने के हवाले से उठाए गए एतराज़ात मुस्तरद करते हुए आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह जारी कर दी। ये तारीख़ है 14 अक्टूबर 2022 की।
یہ تب جاری ہوئی۔ آرٹیکل 63A کی تشریح کا اکثریتی فیصلہ جسٹس منیب اختر نے تحریر کیا۔ اکثریتی فیصلہ 95 صفحات پر مشتمل ہے۔ فیصلے کا آغاز چیف جسٹس مارشل کے کول سے کیا گیا، جو امریکی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے مارشل، ان کے کال سے کیا گیا۔ چیف جسٹس مارشل نے کہا تھا کہ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہمارا کام صرف آئین کی تشریح کرنا ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا کہ منحرف رکن کا پارٹی ہدایات کے خلاف ڈالا گیا ووٹ گنتی میں شمار نہیں ہوگا۔ اب سب سے بڑی مار ان کو یہ ہے، اس بات کو سارے تسلیم کرتے ہیں کہ بھئی وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا، لیکن ووٹ شمار ہوگا۔ اب پی ڈی ایم کا یہ زور ہے کہ ووٹ شمار ہوگا۔ اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب سماعت ہوئی تھی تو اس میں اٹارنی جنرل جو تھے خالد جاوید خان صاحب، جو پاکستان تحریک انصاف کے تھے، وہ بار بار عدالت کو یہ بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ حضور والا ہمیں اتنا بتا دیں کہ اگر ووٹ ہی شمار ہونا ہے تو پھر فائدہ کیا ہوا؟ پھر آپ ان کو 2 سال کے لیے 3 سال کے لیے نااہل کریں گے اور وہ پھر واپس آ جائیں گے۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ جب تک انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 63A کا مقصد تھا لوٹاکریسی کا خاتمہ، اگر ووٹ شمار ہوتا رہا تو یہ لوٹاکریسی اور انحراف اور منحرف ہونا یہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اور اگر آپ اس کو ووٹ کے شمار کو ختم کر دیں گے تو یہ لوٹاکریسی کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا، کوئی خرید و فروخت نہیں ہوگی، منڈیاں نہیں ہوں گی اور یہ جان چھوٹ جائے گی۔ سپریم کورٹ نے فیصلے میں کہا کہ منحرف رکن کا پارٹی ہدایات کے خلاف ڈالا گیا ووٹ گنتی میں شمار نہیں ہوگا۔ منحرف رکن کی نااہلی کی مدت کا تعین پارلیمنٹ کرے۔ آئین میں پارٹی ہدایات کے لیے پارلیمانی پارٹی کا ذکر ہے، پارٹی ہیڈ کا نہیں۔ اراکین پارلیمنٹ کو اظہار رائے کی مکمل آزادی حاصل ہے۔ اظہار رائے کی اس آزادی کا استعمال آرٹیکل 63A کی روشنی میں ووٹ ڈالتے ہوئے نہیں ہو سکتا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ صدارتی ریفرنس کے قابل سماعت ہونے پر اعتراضات اٹھائے گئے، ان اعتراضات کو مسترد کرتے ہیں۔ صدارتی ریفرنس پر اٹھائے اعتراضات کے جوابات وکلا محاذ کیس میں سپریم کورٹ پہلے بھی دے چکی ہے۔ وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ پارلیمانی پارٹی میں اعتماد کھو بیٹھے تو اسے عدم اعتماد یا اعتماد کے ووٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ رکن اسمبلی کا پارٹی ہدایات کے خلاف ووٹ ڈالنا پارلیمانی جمہوری نظام کے لیے تباہ کن ہے۔ اکثریتی فیصلے میں کہا گیا کہ ارکان اسمبلی کے اظہار رائے کے حق کو وکلا محاذ کیس میں بھی تحفظ دیا گیا۔ ارکان اسمبلی ووٹ کے معاملے پر پارٹی کے اندر بحث، اتفاق یا عدم اتفاق کر سکتے ہیں۔ جب معاملہ ووٹ ڈالنے کا آئے گا تو پھر صورتحال مختلف ہوگی۔ ووٹ ڈالتے وقت آرٹیکل 63A کے تحت پارلیمانی پارٹی کی ہدایات پر عمل کرنا ہوگا۔ یہ دلیل دی گئی کہ منحرف رکن کا ووٹ شمار نہ کرنے سے پارلیمانی پارٹی میں آمریت کو فروغ ملے گا۔ آمریت کو فروغ ملنے کی دلیل سے ہم متفق نہیں ہیں۔ پارٹی پالیسی کے خلاف ڈالے گئے ووٹ کو شمار کرنا جمہوری نظام کے لیے خطرہ ہے۔ جسٹس مظہر عالم میاں خیل اور جمال بندوخیل نے اکثریتی فیصلے سے اختلاف کیا تھا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، اعجاز الاحسن اور منیب اختر نے منحرف رکن کا ووٹ شمار نہ کرنے کا فیصلہ دیا۔ جسٹس مظہر اور جمال نے منحرف رکن کا ووٹ گنتی میں شمار کرنے کا فیصلہ دیا۔ انہوں نے کہا جی ووٹ شمار ہونا چاہیے۔ فیصلے میں کہا گیا تمام سیاسی جماعتوں کے آئین میں دیے گئے حقوق برابر ہیں، تمام سیاسی جماعتیں آئین کی نظر میں برابر ہیں۔ چھوٹی جماعتوں کو بھی کام کرنے کی مکمل آزادی ہونی چاہیے۔ ارکان کا منحرف ہونا سیاسی جماعتوں کی سالمیت اور ہم آہنگی پر براہ راست حملہ ہوتا ہے۔ ارکان کا جماعت سے منحرف ہونا سیاسی پارٹی کے آئینی حقوق کے خلاف ہے۔ ارکان کا منحرف ہونا نہ روکا گیا تو سیاسی جماعتوں میں منصفانہ مقابلہ نہیں ہو سکے گا۔ یہ ان کی جانب سے فیصلہ جاری کیا گیا اور اس فیصلے کے جو اثرات ہیں اب نظر آنا شروع ہوئے ہیں کہ حکومت کہتی ہے جی کہ سب سے پہلے تو آرٹیکل 63A کو ختم کرتے ہیں یا اس میں ترمیم کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر آگے چلیں گے۔ اور آرٹیکل 63A میں جو ترمیم ہے وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو غیر مؤثر کرنے کے لیے ہیں۔ اسی پر بیرسٹر علی ظفر صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ایوان میں نمبروں کا کھیل ختم ہو گیا، فیصلے پر عمل نہ ہوا تو نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ یہ جو کل 4 صفحات پر مشتمل وضاحت آئی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے کہا کہ علی ظفر نے کہ جب ووٹ گنے ہی نہیں جائیں گے تو پھر 2/3 اکثریت نہیں ملے گی۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ فیصلے پر عمل درآمد نہ ہوا تو اس کے نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ ریویو فائل کرنے سے سپریم کورٹ کا آرڈر معطل نہیں ہو سکتا۔ بیرسٹر علی ظفر کا کہنا تھا کہ سنی اتحاد کی لسٹ میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ PTI کے سمجھے جائیں گے۔ سپریم کورٹ کے 8 ججز نے مل کر پہلے آرڈر کی وضاحت دی ہے۔ فیصلے کے بعد تمام ارکان PTI کے پارلیمانی ارکان سمجھے جائیں گے۔ انہوں نے کہا فیصلے کے بعد آرٹیکل 63A ارکان پر لاگو ہو جاتا ہے۔ پارلیمانی لیڈر اپنے ارکان کو کہے کہ ووٹ نہیں دینا تو وہ ووٹ گنتی میں نہیں آئے گا۔
बैरिस्टर ज़फ़र साहब ने कहा कि पार्लिमानी लीडर की हैसियत से सैनेटर्स को कह दिया है कि आइनी तरमीम में वोट नहीं देना। आइनी तरमीम में वोट दिया तो अरकान का वोट गिना नहीं जाएगा और नाअहल भी हो जाएंगे। PTI रहनुमा ने कहा कि कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर ने भी अरकान को वोट ना देने की हदायत की है। रिव्यू फाइल करने के फ़ैसले की से कानूनी पोजीशन तब्दील नहीं होती, हत्ता कि अगर कोई फ़ैसला मुअत्तल भी हो जाए और कलअदम ना हुआ हो तो फिर भी उस फ़ैसले का जो नीचे फ़ैसला है उसकी अहमियत ज़्यादा होती है बजाय इसके कि जो सस्पेंड करने का ऑर्डर होता है। और यही बात की गई और मैं समझता हूँ इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो आर्टिकल 63A है, अब आर्टिकल 63A में किसी भी मुनहरफ का अगर ये चाहते हैं कि आर्टिकल 63A में तरमीम करें तो उसके लिए इनको क्या चाहिए होगा कि जी अगर मौलाना फजलुर रहमान भी साथ मिल जाएं तो 3-4 PTI के वोट चाहिए होंगे। वो आज़ाद में से उठाए हुए हैं उन्होंने, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनके लिए भी दीवार खड़ी की हुई है, उसके ऊपर भी वर्किंग की हुई है। और ये वर्किंग ही तो थी कि सुप्रीम कोर्ट ने 4 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला दिया और तमाम डॉक्यूमेंट्स देखते हुए उनको डिक्लेयर किया। इंशाअल्लाह जो भी तफसील होगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।